आइए बच्चों, आज हम शुरू करते हैं एट्थ स्टैंडर्ड यानी 8वीं जमात या 8वें दर्जे का चैप्टर नंबर 16, पहली जंग आज़ादी का सिपह सालार। तो आइए शुरू करते हैं। आमिर आज बहुत खुश था। उसके स्कूल में आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था। इस मौके पर स्कूल में एक ड्रामा स्टेज किया गया। ड्रामे का मौजू मतलब होता है टॉपिक, बहादुर शाह जफर, पहली जंग आज़ादी का सिपह सालार। आमिर ने आमिर ने भी ड्रामे में हिस्सा लिया। ड्रामा बहुत पसंद किया गया और सब ने तलबा की बहुत तारीफ की। आमिर के अब्बू भी प्रोग्राम देखने गए थे। लौटकर उन्होंने आमिर को शाबाशी दी। आमिर ने कहा, अब्बू, मुझे 1857 की जंग आज़ादी के बारे में कुछ और बताइए। अब्बू ने कहा, बेटा, ये एक लंबी कहानी है। बस यूं समझ लो कि अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी के ताजिर बनकर अपने मुल्क का माल बेचने आए। यहाँ ताजिर से मुराद है तिजारत करने वाले या बिजनेसमैन, जिसको कहते हैं व्यापारी, बनकर अपने मुल्क का माल बेचने आए और यहाँ की चीज़ें औने पौने दामों में यानी सस्ते दामों में खरीद कर अपने मुल्क ले जाने लगे। धीरे धीरे वो बाज हिंदुस्तानी सनअतों के मालिक बन बैठे। अपनी चालाकी और मक्कारी से उन्होंने मुल्क के इंतजामात में भी दखल देना शुरू कर दिया। 1837 ईस्वी में जब बहादुर शाह जफर बादशाह बनाया गया तो मुगलों की हुकूमत बराए नाम रह गई थी। बराए नाम से मतलब है सिर्फ नाम की या न होने के बराबर रह गई थी। आम तौर पर ऐलान किया जाता था, मुल्क बादशाह का, हुक्म कंपनी बहादुर का। आमिर ने हैरत ज़दा होकर कहा, अब्बू, तो बादशाह अंग्रेज़ों की बात मानते ही क्यों थे? बेटा, अंग्रेज ताकतवर हो गए थे। उन्होंने अपनी फौज भी बना ली थी। अब्बू ने जवाब दिया। तो क्या इतने बहुत से अंग्रेज हिंदुस्तान आ गए थे कि उनकी फौज भी बन गई? आमिर ने पूछा। चलिए नेक्स्ट सफ़े पर। अब्बू ने जवाब दिया, नहीं, अंग्रेज हिंदुस्तानियों को अपनी फौज में भर्ती करते रहते थे। तनख्वाह अंग्रेज देते थे, इसलिए हिंदुस्तानी सिपाही उनका हुक्म मानते थे। तो क्या बादशाह के पास फौज नहीं थी? आमिर ने पूछा। अब्बू ने जवाब दिया, फौज तो थी, लेकिन बराए नाम। बराए नाम से मतलब है सिर्फ नाम की यानी न होने के बराबर। फिर 1857 ईस्वी की जंग आज़ादी कैसे लड़ी गई? आमिर ने सवाल किया। अब्बू ने बताया, अंग्रेजों का जुल्म और उनकी इंसाफी बढ़ती जा रही थी। अवाम में बेचैनी थी। बहादुर शाह जफर को भी इन हालात का इल्म था। वो अपने मुल्क को अंग्रेजों से निजात दिलाना चाहते थे। निजात का मतलब होता है छुटकारा दिलाना चाहते थे। उधर अवध की बेगम हजरत महल, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, बिहार के बाबू कंवर सिंह, नाना साहब पेशवा और तात्या टोपे वगैरह अपने अपने इलाकों में अंग्रेज़ों के कदम उखाड़ने की जद्दोजहद में लगे हुए थे। कदम उखाड़ने से मतलब है उनको भगाने की जद्दोजहद मतलब कोशिशों में लगे हुए थे। चलिए नेक्स्ट सफ़े पर। आमिर ने कहा, अब्बू, इसका मतलब ये हुआ कि सारे मुल्क में लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ हो गए थे? तो अब्बू ने कहा, हाँ बेटा, अंग्रेजी फौज के हिंदुस्तानी सिपाहियों में भी अंग्रेज़ों के खिलाफ बेचैनी बढ़ती जा रही थी। अंग्रेज उन हिंदुस्तानी फौजियों के साथ बदसलूकी करते थे। अंग्रेज़ों के ख़राब रवैये और दूसरे मामलात की वजह से, बाज़ मतलब कुछ दूसरे मामलात की वजह से, मामले की जमा है, मेरठ छावनी के हिंदुस्तानी सिपाहियों ने बगावत कर दी यानी हुकूमत के खिलाफ जो है मूवमेंट कर दिया, बगावत कर दी। उन्होंने कुछ अंग्रेज अफसरों को कत्ल कर दिया मतलब मार डाला। 10 मई 1857 ईस्वी को 5000 सिपाहियों ने दिल्ली का रुख किया यानी दिल्ली की तरफ कूच किया, दिल्ली की तरफ बढ़े। अगले दिन वो सिपाही लाल किला पहुंचे। बहादुर शाह जफर को अपना बादशाह तस्लीम किया मतलब उन्हें अपना बादशाह एक्सेप्ट किया, माना। उनसे दरख्वास्त की कि वो उनकी कमान संभाले और बहादुर शाह जफर से उन्होंने दरख्वास्त की कि वो उनकी कमान संभाले। इसका मतलब ये हुआ कि अंग्रेज़ों की फ़ौज अब बहादुर शाह जफर की फ़ौज हो गई? आमिर ने पूछा।
تو ابو نے جواب دیا، ہاں، جس فوج نے بغاوت کی تھی وہ اب بہادر شاہ ظفر کے ساتھ ہو گئی تھی۔ انہوں نے فوج کی کمان جنرل بخت خاں کو سونپ دی۔ ان کی سربراہی میں یعنی ان کی سرپرستی میں یا نگہبانی میں ہندوستانی فوجیوں نے انگریزوں کو دلی سے بھگا دیا۔ تو پھر یہ جنگ ناکام کیوں ہوئی؟ عامر نے پوچھا۔ ابو نے بتایا، اس لیے کہ انگریزوں کی فوجیں دلی کے باہر مورچے بنائے ڈٹی رہیں۔ انگریز اپنی فوجی طاقت بڑھانے میں لگے رہے۔ وہ ہندوستان پر مکمل حکومت کے خواب کو ادھورا نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ مکمل مطلب پوری حکومت کے خواب کو وہ ادھورا نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ ان کے جاسوس شہر میں پھیلے ہوئے تھے اور ہندوستانی فوج کی پل پل کی خبریں انگریزوں کو پہنچا رہے تھے۔ ہندوستانی سپاہیوں نے 5 مہینے تک ڈٹ کر انگریزوں کا مقابلہ کیا، لیکن یہ فوج منظم نہ تھی۔ منظم سے مطلب ہے انتظام کی ہوئی یا ویوستھت نہ تھی۔ ان کے پاس وسائل کی بھی کمی تھی۔ وسائل مطلب وسیلے کی جمع ہے، یعنی سادھن پورے نہیں تھے ان کے پاس میں۔ اس وجہ سے انگریز دلی پر دوبارہ قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اوہو، تو اس وجہ سے یہ جنگ ناکام ہوئی؟ عامر نے کہا۔ تو ابو نے جواب دیا، ہاں، اس وقت انگریزوں کی چالاکی ہم پر بھاری پڑی۔ انگریزوں نے ہندوستان پر قبضہ کر لیا۔ بہادر شاہ ظفر گرفتار کر لیے گئے اور ان کے 2 بیٹوں کو سرِ عام گولی مار دی گئی۔ سرِ عام مطلب سب کے سامنے۔ انگریزوں نے آزادی کی اس جنگ کو غدر کا نام دیا۔ بہادر شاہ ظفر پر مقدمہ چلا کر انہیں بغاوت کا ذمہ دار قرار دیا اور جلا وطن کر کے یعنی دیش نکالا جس کو کہتے ہیں کر کے رنگون بھیج دیا۔ اپنے وطن سے دور؟ عامر نے پوچھا۔ تو ابو نے کہا، ہاں، بہادر شاہ ظفر کو اپنے وطن سے بہت محبت تھی۔ وہ ہندوستان واپس آنا چاہتے تھے، لیکن انگریزوں نے ان کی ایک نہیں سنی۔ بہادر شاہ ظفر نے یہ خواہش بھی ظاہر کی تھی کہ ان کی موت کے بعد ان کو ہندوستان میں دفن کیا جائے۔ انگریزوں نے یہ خواہش بھی پوری نہیں ہونے دی۔ 9 نومبر 1862 کو ان کی وفات ہوئی اور وہ رنگون ہی میں دفن کیے گئے۔ برسوں بعد جب آزادی کی تحریک نے زور پکڑا تو نیتاجی سبھاش چندر بوس نے اپنی آزاد ہند فوج کے ساتھ پہلی جنگ آزادی کے اس سپہ سالار کے مزار پر حاضری دی۔ انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ بہادر شاہ ظفر کے باقیات ہندوستان لے جائے جائیں۔ باقیات سے مطلب ہے باقی چیزیں۔ بہادر شاہ ظفر کی رہنمائی میں آزادی کی جو جنگ شروع ہوئی تھی وہ 15 اگست 1947 کو کامیاب ہوئی۔ اسی کی یاد میں آج تمہارے اسکول میں جشن منایا گیا۔ تو یہ چیپٹر آپ کا کمپلیٹ ہوتا ہے۔